वहाब तवील अलालत के बाद इंतकाल कर चुके हैं। उनकी नमाज जनाजा मरकजी इज्तिमागाह रायवंड में नमाज मगरिब में अदा की गई। हाजी अब्दुल वहाब मुत्तहिदा हिंदुस्तान में बतौर तहसीलदार काम करते रहे और तकसीम हिंद के बाद बुरेवाला के करीब एक गांव में आकर आबाद हुए। हाजी अब्दुल वहाब ताल्लुक पाकिस्तान के किस इलाके से था, वो कौन सी सरकारी नौकरी छोड़कर तबलीगी जमात में शामिल हुए, ये तो आप जान चुके हैं। और अब आपको बताया जाएगा कि वो कब पैदा हुए, उनकी जिंदगी कैसे गुजरी और वो कौन कौन सी जमातों के साथ वाबस्ता रहे। अगर आपने अभी तक बात के अमीर हाजी अब्दुल वहाब 1 जनवरी 1923 को या बाज इत्तलात के मुताबिक 1922 के आखिर में मुत्तहिदा हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली के जिला करनाल में पैदा हुए। उनका ताल्लुक राजपूतों की झैली शाख राव यानी रंगड़ या रांगड़ से था। उन्होंने इस्लामिया कॉलेज लाहौर से ग्रेजुएशन की, जिसके बाद वो अंग्रेज सरकार में तहसीलदार भर्ती हो गए। नौजवानी की उम्र में उन्होंने खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काम करने वाली जमात मजलिसे अहरार इस्लाम के सरगर्म कारकुन के तौर पर भी काम किया, जबकि तकसीम हिंद के बाद वो बुरेवाला में मजलिस के अमीर भी रहे। हाजी अब्दुल वहाब का खानदान तकसीम के बाद बुरेवाला के नवाही गांव 331 ईबी, जिसे टोपियां वाला भी कहा जाता है, आकर आबाद हुआ। उनका गांव बुरेवाला से दरिया सतलुज की तरफ 15 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, जो बरसगीर की पहली खानका हाजी शेर दीवान के इंतहाई करीब है। हाजी अब्दुल वहाब ने नौजवानी की उम्र में ही सरकारी नौकरी छोड़कर तबलीगी जमात में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। वो तबलीगी जमात के बानी मौलाना इलियास कांदलवी के करीबी और इब्तदाई साथियों में शामिल थे। हाजी अब्दुल वहाब ये बात कहा करते थे कि अल्लाह से सब कुछ होने का यकीन और गैर से कुछ न होने का यकीन। ये सबक पढ़ाया था उन्होंने कहा कि अल्लाह से होने का यकीन और गैर से कुछ न होने का यकीन, यही सबक करोड़ों इंसानों को पढ़ाने वाले हाजी अब्दुल वहाब उसी के पास चले गए जिसके कुन पर पूरा निजाम कायम कर रहा है। उन्होंने 1940 में तबलीगी जमात में शमूलियत इख्तियार की और जमात के चौथे अमीर बने। हाजी अब्दुल वहाब नौजवानी की उम्र में मजलिसे अहरार इस्लाम के लिए काम करते रहे और जैसा कि पहले भी आपको बताया कि वो तकसीम के बाद बुरेवाला में मजलिस के अमीर भी रहे। उन्होंने 1944 में तबलीगी जमात के अमीर मौलाना इलियास कांदलवी से मुलाकात की और उसके बाद अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन के लिए वक्फ कर दी। वो तहसीलदार की नौकरी छोड़कर तबलीगी जमात में आए थे और अल्लाह से तवक्कुल का ऐसा पुख्ता यकीन अपने दिल में जगाया कि उसकी रोशनी से दुनिया भर में करोड़ों दिलों ने तस्कीन पाई। हाजी अब्दुल वहाब मौलाना इलियास कांदलवी के उन पहले 5 साथियों में शामिल थे जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन के लिए वक्फ की। मौलाना इलियास कांदलवी ने 1927 में तबलीगी जमात की बुनियाद रखी और अपने इंतकाल तक जमात के अमीर रहे। बानी के इंतकाल के बाद मौलाना यूसुफ कांदलवी 1965 तक, उनके बाद मौलाना इनामुल हसन कांदलवी 1995 तक तबलीगी जमात के अमीर रहे। मौलाना इनामुल हसन कांदलवी के इंतकाल के तकरीबन 2 माह बाद हाजी अब्दुल वहाब 10 जून 1995 को तबलीगी जमात के अमीर मुकर्रर हुए और आज अपने इंतकाल से पहले तक जमात के अमीर रहे। अगर पाकिस्तान में तबलीगी जमात की इमारत का जायजा लिया जाए तो सबसे पहले अमीर मोहम्मद शफीक कुरैशी थे, जिनके 1971 में इंतकाल के बाद हाजी मोहम्मद बशीर पाकिस्तान में तबलीगी जमात के दूसरे अमीर मुकर्रर हुए। 1992 में हाजी बशीर के इंतकाल के बाद हाजी अब्दुल वहाब तबलीगी जमात के पाकिस्तान में अमीर मुकर्रर हुए और बाद अज़ां मौलाना इनामुल हसन कांदलवी के इंतकाल के बाद 1995 में दुनिया भर में तबलीगी जमात के अमीर बने। वाज़ेह रहे कि हाजी अब्दुल वहाब का आज तवील अलालत के बाद इंतकाल हुआ है। वो गुज़िश्ता कई रोज से वेंटिलेटर पर थे, जिसके बायस तबलीगी इज्तिमा में शिरकत भी नहीं कर सके थे। उनकी नमाज जनाजा के लिए पहले ज़ोहर का वक्त मुकर्रर किया गया था, ताहम तबलीगी जमात की मजलिस शूरा ने लोगों की सहूलत के पेश नज़र उनकी नमाज जनाजा का वक्त बाद अज़ नमाज मगरिब कर दिया। हाजी अब्दुल वहाब की नमाज जनाजा मरकजी इज्तिमागाह रायवंड में अदा की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान समेत सियासी रहनुमाओं ने तबलीगी जमात के अमीर मौलाना हाजी अब्दुल वहाब के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। अमीर मौलाना अब्दुल वहाब के इंतकाल पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि हाजी अब्दुल वहाब की शख्सियत और दीनी खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म ने हाजी अब्दुल वहाब के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करते हुए कहा कि अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी ने मौलाना अब्दुल वहाब के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया।
JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور امیر جماعت اسلامی نے مولانا عبد الوہاب کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا کہ ان کی دینی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے تبلیغی جماعت کے امیر مولانا عبد الوہاب کے انتقال پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات کو بلند اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان اور وزیر بلدیات پنجاب عبدالعلیم خان نے مولانا عبد الوہاب کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے بھی تبلیغی جماعت کے امیر مولانا عبد الوہاب کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ آج صبح تبلیغی جماعت کے امیر حاجی عبد الوہاب طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ تبلیغی مرکز رائے کے اعلامیے کے مطابق مولانا عبد الوہاب نجی اسپتال میں زیر علاج رہے۔ ان کی خدمات کو کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکے گا۔ تعلیم کی بات کی تو ابتدائی تعلیم امبالہ کے اسکولوں میں حاصل کی اور گریجویشن اسلامیہ کالج لاہور سے کی، جہاں مولانا سید ابو العالی مودودی بھی آپ کے استاد رہے۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد آپ تحصیلدار بھرتی ہو گئے تھے۔ 1944 کے آغاز میں تبلیغی مرکز بستی حضرت نظام الدین انڈیا میں مؤسس تبلیغ حضرت جی مولانا الیاس کاندھلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہی کے ہو رہے۔ اصلاحی تعلق مولانا عبد القادر رائے پوری علیہ الرحمہ سے تھا اور ان سے خاندانی تعلق بھی تھا۔ آپ پاکستان میں حاجی محمد شفیع قریشی صاحب، حاجی محمد بشیر صاحب اور مولانا ظاہر شاہ صاحب کے بعد چوتھے نمبر پر تبلیغی جماعت کے امیر بنائے گئے۔ تبلیغی جماعت کے تیسرے امیر مولانا محمد انعام الحسن کاندھلوی کی وفات پر تبلیغی جماعت میں شورائی نظام نافذ ہونے کے بعد سے عبد الوہاب صاحب عالمی تبلیغی مرکز رائے کی شورا کے امیر اور مرکزی شورا تبلیغ مرکزی بستی حضرت نظام الدین دہلی کے رکن ہیں۔ 1944 سے لے کر 2018 تک 75 سال تحریک تبلیغ میں سرگرمی سے گزارنے کے بعد راؤ محمد عبد الوہاب صاحب نے آج 18 نومبر 2018 کو رائے میں 96 سال کی عمر میں دائی اجل کو لبیک کہا۔ کسی مذہبی تحریک کے ساتھ کامل یکسو سے پورے 75 سال گزار دینے کی کوئی اور مثال ہمارے زمانے میں نہیں ملتی۔ اکتوبر 2013 کو تحریک طالبان پاکستان اور پاکستان کے درمیان میں امن مذاکرات کے لیے محمد عبد الوہاب کا نام بطور سربراہ لویا جرگا تجویز کیا گیا۔ فروری 2014 میں طالبان نے محمد عبد الوہاب، سمیع الحق، ڈاکٹر عبد القدیر خان کا نام تجویز کیا تھا کہ وہ پاکستان اور طالبان کے درمیان میں امن مذاکرات میں بطور سہولت کار کردار ادا کریں۔ حاجی عبد الوہاب تبلیغی جماعت کی پہچان بنے اور تبلیغی جماعت ہی ان کی پہچان بنی۔ تبلیغی جماعت کیا تھی اور کب سے اس کا آغاز ہوا، اس بارے میں بھی آپ کو تھوڑی سی معلومات فراہم کرتے ہیں۔ محمد الیاس کاندھلوی کی قائم کردہ ایک اسلامی اصلاحی تحریک جو 1926 میں قائم کی گئی، بنیادی طور پر فقہ حنفی کے دیوبندی مکتب فکر سے تعلق رکھتی ہے۔ یہ برصغیر پاک و ہند کے علاوہ دیگر کئی ممالک میں بھی سرگرم ہے۔ تبلیغی جماعت کے 6 اصول کہا جاتے ہیں، انہیں 6 باتیں، 6 صفات اور 6 نمبر بھی کہا جاتا ہے، جس میں پہلا ایمان، دوسرا نماز، تیسرا علم مسلم، پانچواں اخلاص نیت، چھٹا دعوت و تبلیغ اور لایانی امور سے اجتناب ہے۔ جماعت اس تحریک کی ایک مخصوص اصطلاح ہے جو اس وقت استعمال کی جاتی ہے جب کئی افراد ایک مخصوص مدت کے لیے دین سیکھنے اور سکھانے کی خاطر کسی گروہ کی شکل میں کسی جگہ کا سفر کرتے ہیں، اور ان کے دورے کی مدت 3 دن، 40 دن، 4 ماہ اور 1 سال تک ہو سکتی ہے۔ یہ افراد اس دوران علاقے کی مسجد میں قیام کرتے ہیں۔ کسی بھی جگہ کے دورے میں اپنے قیام کے دوران یہ افراد گروہ کی شکل میں علاقے کا دورہ کرتے اور عام افراد خصوصاً دکاندار حضرات کو دین سیکھنے کی دعوت دیتے ہوئے مسجد میں مدعو کیا کرتے ہیں۔ اس عمل کو جماعت کی اصطلاح میں گشت کہا جاتا ہے۔ چاشت کے وقت اور ظہر کی نماز کے بعد مسجد میں تبلیغی جماعت سے وابستہ افراد ایک کونے میں مرتکز ہو جاتے ہیں اور کوئی ایک فرد فضائل اعمال کا مناسب آواز میں مطالعہ کرتا ہے۔ تاہم اس امر کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ نماز و تلاوت میں مشغول افراد کے انہماک میں خلل نہ پڑے۔ فضائل اعمال کی تعلیم کے جو مقاصد ہیں ان میں نمبر 1 فضائل سن سن کر اعمال کا شوق پیدا ہو جائے اور علم اور عمل میں جوڑ پیدا ہو جائے، یعنی جو علم ہے وہی عمل میں آ جائے اور مال سے ہٹ کر اعمال پر یقین بن جائے، سب کے دل قرآن و حدیث سے اثر لینے والے بن جائیں۔ یعنی ایک جو بات کہی جاتی ہے